बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में बेंचेस के इख्तियारात का केस। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर का 20 सफ़ा पर मुश्तमिल नोट जारी। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने आईनी बेंच के फैसले से इत्तफाक करते हुए नोट जारी करते हुए कहा कि कवानीन के आईनी होने या ना होने का जायजा सिर्फ आईनी बेंच ले सकता है। किसी रेगुलर बेंच के पास आईनी तशरीह का इख्तियार नहीं। आईनी बेंच ने दुरुस्त तौर पर 2 रुकनी बेंच के हुक्मनामे वापस लिए। 26वीं तरमीम इस वक्त आइन का हिस्सा है। तरमीम में सब कुछ खुली किताब की तरह वाज़े है। हम इस तरमीम पर आंखें और कान बंद नहीं कर सकते। ये दुरुस्त है कि तरमीम चैलेंज हो सकती है और फ्रीकेंट को नोटिस भी जारी हो चुके। केस फुल कोर्ट में भेजने की दरख्वास्त का मैरिट्स पर फैसला होगा। 26वीं तरमीम को पार्लियामेंट या सुप्रीम कोर्ट फैसला ही ख़त्म कर सकता है। जब तक ऐसा हो नहीं जाता मामलात इस तरमीम के तहत ही चलेंगे। आइनी तशरीह कम अज़ कम 5 रुकनी आइनी बेंच ही कर सकता है। किसी रेगुलर बेंच को वो नहीं करना चाहिए जो इख्तियार मौजूदा आइन उसे नहीं देता। 2 रुकनी बेंच ने टैक्स केस में बुनियादी हुक्मनामे वापस हो चुके। बुनियादी हुक्मनामों के बाद की सारी कार्रवाई बेवकूफ़ है। पाकिस्तान और ईरान ने मुतफ़िका तौर पर कहा है कि फ़लस्तीनी सरज़मीन फ़लस्तीनी अवाम की है। 2 रियासती हल ही वाहिद काबिल अमल और मुनसिफाना ऑप्शन है। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से ईरान के वज़ीर खारजा का टेलीफोनिक रब्ता हुआ, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर खुसूसी तवज्जो मरकूज़ की। फ़रीक़ैन ने गज़ा में फ़लस्तीनियों की मुसलसल हालत ज़ार पर तबादला ख्याल किया। गज़ा के लोगों को बेघर करने की तजवीज़ को परेशान कुन और गैर मुनसिफाना करार दिया। फ़लस्तीनी सरज़मीन फ़लस्तीनी अवाम की है। सलामती काउंसिल करारदादों के मुताबिक 2 रियासी हल ही वाहिद काबिल अमल और मुनसिफाना ऑप्शन है। इसहाक डार का कहना था कि पाकिस्तान 1967 से पहले की सरहदों पर खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की हिमायत जारी रखेगा। एक ऐसी फ़लस्तीनी रियासत जिसका दारुल हुकूमत अल-कुद्स शरीफ हो। उन्होंने OIC वज़राए ख़ारिजा का इजलास बुलाने के लिए हिमायत से भी आगाह किया। IMF का टेक्निकल वफ़द पाकिस्तान पहुंच गया। वफ़द 14 फरवरी तक क़याम के दौरान पाकिस्तान में एंटी करप्शन के इदारों को मजबूत बनाने और गवर्नेंस में इस्लाहात के हवाले से अहम मुलाकातें करेगा। इस्लामाबाद से ये खुसूसी रिपोर्ट देखिए। IMF वफ़द की पाकिस्तान आमद। वफ़द की नैब अदलिया समेत मुख्तलिफ अदारों और वजारतों के हुकाम से मुलाकात तय। ज़राए के मुताबिक एंटी करप्शन और एंटी मनी लॉन्ड्रिंग इक़दामात $7 अरब के बेल आउट पैकेज का हिस्सा है। IMF वफ़द जुडिशल कमीशन और सुप्रीम कोर्ट हुकाम से अदलिया की आज़ादी और जजों की तैनाती के तरीक़ाकार पर बातचीत करेगा। मुलाकातों का मकसद कानूनी हुक्मरानी, इंसदाद बदअनवानी और मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम के लिए इक़दामात का जायजा लेना है। वज़ीर ख़ज़ाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब की पुर्तगाल में बरतानिया के पार्लिमानी अंडर सेक्रेटरी से मुलाकात। पाकिस्तान में तवानाई, मादनियात और इंफ्रास्ट्रक्चर के शोबों में सरमाकारी के मौक़े पर गुफ्तगू। मोहम्मद औरंगज़ेब ने पाकिस्तान बरतानिया के दरमियान बाहमी एतमाद और शराकत दारी पर मबनी करीबी ताल्लुकात का अयादा किया। वज़ीर ख़ज़ाना ने दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम और पायदार बनाने की ख्वाहिश का इजहार भी किया। बाहमी ताल्लुकात के फ़रोग़ में अवामी राब्तों और पाकिस्तानी तारकीन वतन के किरदार को भी सराहा गया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि तजारती टैरिफ बड़ा चैलेंज बनकर सामने आया है। दुनिया बड़ी मुआशरी तब्दीलियों से गुजर रही है। समुद्री तजारत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इज्तिमाई कोशिशें हमारा फ़र्ज़ है। बहरी तजारत का मैशत में बुनियादी किरदार है। आलमी मुआशरी निज़ाम मैरीटाइम पर इन्हिसार करता है। ताकतवर बहरिया समुद्री तजारत के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत है। बहरा हिंद आलमी तेल और गैस के 50% ज़खायर रखता है। मसनूई ज़हानत और टेक्नोलॉजी के इनकलाब ने आलमी मंज़रनामा बदल दिया है। वो कराची में महफूज समुंदर खुशहाल मुस्तक़बिल के अनवान से डायलॉग के मौके पर इज़हार ख्याल कर रहे थे। World is transforming through an era of unprecedented change. Rising global tariffs have impacted global economy. Navy's role in maritime economy indicates the need and relevance of a strong navy for protection of trade while preserving security and stability at sea. The Indian Ocean holds over 50% of global oil and gas reserves, with about 20% of refining facilities along its shores. We stand at the cusp of unprecedented technologies advancement. Artificial intelligence, autonomous systems, and space-based surveillance are not merely tools, but transformative forces reshaping maritime security paradigms.
کرک میں گرینڈ جرگا علاقے سے مسلح گروہوں کو نکلنے کے لیے 3 دن کی ڈیڈ لائن 3 دن کے بعد مسلح لشکر کشی پر مجبور ہوں گے۔ جرگے کا اعلامیہ نیشنل ایکشن پلان پر 100% عمل درآمد کو یقینی بنائیں گے۔ اچھے اور برے طالبان کی تفریق ختم کر کے بلا تفریق کارروائی کی جائے گی۔ دہشت گردوں کے خلاف ریاست سنجیدگی دکھائے گی، عوام مکمل حمایت کرے گی۔ جرگا دہشت گردوں کے سہولت کاروں کی نشاندہی کے بعد ان کا سوشل بائیکاٹ بھی کریں گے۔ اور ناظرین، گجرانوالہ کے علاقے لولیاں والا نہر کے قریب پلاسٹک فیکٹری میں آتش زدگی اور آگ نے فیکٹری کے ایک حصے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ ریسکیو کی 4 گاڑیاں آگ پر قابو پانے میں مصروف ہیں، جبکہ ریسکیو کے مطابق آگ واشنگ مشین کے اسپیئر پارٹس بنانے والے حصے میں لگی۔ آگ سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ یہ مناظر آپ دیکھ رہے ہیں گجرانوالہ کے علاقے کے ہیں، جہاں پر پلاسٹک فیکٹری میں آتش زدگی کا معاملہ پیش آیا۔ آگ نے فیکٹری کے ایک حصے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ ریسکیو کی 4 گاڑیاں آگ پر قابو پانے میں مصروف ہیں۔ سوچی سمجھی سازش کے تحت ایم کیو ایم کے اتحاد کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اعلامیہ کے مطابق شرپسند عناصر کارکنان کو آپس میں لڑوا کر اپنے مذموم مقاصد کا حصول چاہتے ہیں، جبکہ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ ایم کیو ایم پاکستان ایک جمہوری جماعت ہے جہاں کئی موضوعات پر اختلاف رائے ہوتا ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان کی قیادت متحد ہے اور تمام صورتحال کا بغور جائزہ لے رہی ہے۔ کارکنان اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیں اور کسی شرانگیزی کا شکار نہ ہوں۔ سندھ کے وزیر سعید غنی نے کہا ہے کہ ہمیں نفرت اور تقسیم کی سیاست سے نکلنا ہے۔ سب نے ہی مرنا ہے، قبر میں کوئی بھی جا سکتا ہے۔ سب کے مسائل ایک جیسے ہیں۔ عوامی مسائل حل کرنے میں پیپلز پارٹی سے بہتر کوئی جماعت نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی کو کمزور کرنے کے لیے بہت سازشیں کی گئی ہیں۔ دہشت گردی کی وبا کافی حد تک کنٹرول ہو گئی ہے۔ کراچی شہر کو پیپلز پارٹی کا گڑھ بنائیں گے، وہ کراچی میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ ہمیں اس نفرت کی تقسیم کی سیاست سے نکلنا ہے۔ قبرستان کی ضرورت صرف ہزارے والوں کو نہیں ہے، مرنا تو سب نے، صرف ہزارے والا تھوڑی مرے گا بھائی، سب نے مرنا ہے، سب کو قبر کی ضرورت ہے۔ میں دعوے سے کہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی سے زیادہ نمائندگی مختلف قومیتوں کی کسی میں نہیں ہوگی۔ پیپلز پارٹی کو بہت ساری سازشیں کی گئیں، ہمیں بہت ساری سازشوں کا سامنا کرنا پڑا، ہماری قیادتوں کی جانیں لی گئیں، اور صرف اس وجہ سے لی گئی کہ پیپلز پارٹی کو ملک کے مختلف علاقوں میں کمزور کیا جائے، ملک میں کمزور کیا جائے۔ اس شہر سے دہشت گردی کی وبا کافی حد تک کنٹرول ہوئی۔ کراچی شہر کو ہم پیپلز پارٹی کا گڑھ بنائیں گے۔ خیبر پختونخوا نے بھی بانی پی ٹی آئی کی انتشار اور جلاؤ گھراؤ کی سیاست کو مسترد کر دیا۔ وزیر اطلاعات پنجاب عصمت بخاری نے کہا ہے کہ سرکاری ملازمین کی جلسہ گاہ میں حاضری لگا کر بھی 5000 بندے اکٹھے نہیں کر سکے، جبکہ جنید اکبر اپنے پہلے امتحان میں ہی بری طرح فیل ہو گئے ہیں۔ 9 مئی اور 26 نومبر کی ناکام بغاوتوں کے بعد قوم فتنے کی احتجاجی سیاست سے تنگ آ چکے ہیں۔ انشاءاللہ جلد مریم نواز خیبر پختونخوا کے بچوں کو بھی اسکالرشپ دیں گی۔ مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کا ویژن پاکستان کی ترقی اور خوشحالی ہے۔ نواز شریف کی قیادت میں پاکستان دوبارہ دنیا کے نقشے پر ایک طاقتور ملک بن کر سامنے آ رہا ہے۔